अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं फरीद चमड़ूनाथ आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। एक नातिया कलाम पेश करता हूँ। हम सब लोग मिलकर दरूद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन वाला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सब यूट्यूब फैमिली से एक गुजारिश है, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और जो नए लोग हैं सब्सक्राइब करना मत भूलना। जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा, जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा, वो होगा हक़दार बाग़ जन्नत, जहन्नम उस पर हराम होगा। वो होगा हक़दार बाग़ जन्नत, जहन्नम उस पर हराम होगा। जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा, जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा, वो होगा हक़दार बाग़ जन्नत, जहन्नम उस पर हराम होगा। वो होगा हक़दार बाग़ जन्नत, जहन्नम उस पर हराम होगा। जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा। यकीन है एक दिन दरे नबी पर पहुँच के अपना क़याम होगा। यकीन है एक दिन दरे नबी पर पहुँच के अपना क़याम होगा। निगाह लुत्फ़ो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। निगाह लुत्फ़ो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। वो होगा हक़दार बाग़ जन्नत, जहन्नम उस पर हराम होगा। जो दिल से होगा नबी का शैदा, रज़ा का जो भी गुलाम होगा।
علم کبھی سرنگوں نہ ہوگا شہ بریلی کی عظمتوں کا، علم کبھی سرنگوں نہ ہوگا شہ بریلی کی عظمتوں کا، ہمیشہ ہوگا رضا کا چرچا، رضا کا ہر سمت نام ہوگا، ہمیشہ ہوگا رضا کا چرچا، رضا کا ہر سمت نام ہوگا، وہ ہوگا حقدار باغ جنت، جہنم اس پر حرام ہوگا، جو دل سے ہوگا نبی کا شیدا، رضا کا جو بھی غلام ہوگا، نبی رحمت کی نور چوکھٹ، یہ حاضری جب بھی ہوگی دلکش، نبی رحمت کی نور چوکھٹ، یہ حاضری جب بھی ہوگی دلکش، سنہری جالی نظر میں لب پر، میرے درود و سلام ہوگا، سنہری جالی نظر میں لب پر، میرے درود و سلام ہوگا، وہ ہوگا حقدار باغ جنت، جہنم اس پر حرام ہوگا، جو دل سے ہوگا نبی کا شیدا، رضا کا جو بھی غلام ہوگا، وہ ہوگا حقدار باغ جنت، جہنم اس پر حرام ہوگا، جو دل سے ہوگا نبی کا شیدا، رضا کا جو بھی غلام ہوگا۔